बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन, जो सिलसिला हमने शुरू किया था सय्यदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाहि अलैहा के खुतबा के चंद हिस्से बयान करने का, उसके आज अगला हिस्सा को आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं, जिसमें जनाब सैयदा ने अपने बाबा की अज़मत को बयान फरमाया। और अपने बाबा की अज़मत को बयान करते हुए बीबी फरमा रही हैं, व अशहदु अन्ना अबी मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देती हूँ कि मेरे बाबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आब्द और उसके रसूल हैं। यहाँ भी रिसालत से पहले अपने बाबा के अब्द होने को बीबी ने बयान फरमाया, जैसे कि हर मासूम ने ऐसे किया कि अपने अब्द होने पे मासूम नाज करते हुए नजर आते हैं। इख्तारहु वंतजबहु क़ब्ल अन अरसलहु, अल्लाह ने उनको रसूल बनाने से पहले बरगुज़ीदा किया था। वसम्माहु क़ब्ल अन इज्तबलहु, और उनकी तख्लीक से पहले उनका नाम रोशन किया था। ये है कि या ये कि अल्लाह ने उनका नाम रखा था, या बाद उलमा ने शरह में लिखा है कि अम्बिया को आपका नाम बताया था, या मलाइका था, या आलम ज़ार और आलम अरवाह में लोगों ने जब तक आपकी सरदारी का इकरार नहीं किया उस वक़्त तक किसी को मकाम व मर्तबा नहीं मिला। वस्तफ़ाहु क़ब्ल अन इब्तअसहु, और मबूस करने से पहले उन्हें मुंतखब किया। कब मुंतखब किया? इज़िल खलाइक़ु बिल ग़ैब मकनूनतुन, जब मखलूक़ात अभी पर्दे गैब में पोशीदा थी। यह पर्दे गैब में पोशीदा होना अदम से किनाया है कि उस वक़्त वजूद ही नहीं था मखलूक का। वबिसित्रिल अहावील मसूनतुन, वहशतनाक तारीकी में गुम थी मखलूक। वबिनिहायतल अदम मकरूनतुन, और अदम की आखिरी हदूद में दबकी हुई थी मखलूक। यहाँ तीन चीज़ें बयान की गई। तो उलमा ये फरमाते हैं कि जैसे मौजूद के मरातब होते हैं और वजूद के मरतबे होते हैं, इसी तरह अदम के भी मरातब हैं। गोया कि उस वक़्त की बात है कि या फ़कत कायनात का खालिक था, या सैयदुल अंबिया का नूर, अव्वल मा खलक़ अल्लाहु नूरी का मिस्दाक सैयदुल अंबिया हैं। और इस तरह यहाँ अगर हदीस को देखा जाए तो बीबी इस तरफ इशारा कर रही है कि जो पैगम्बर आज़म ने फरमाया कुन्तु नबिय्यम व आदम बैनल माए वत्तीन, ये फ़रीक़ैन अहले सुन्नत बिरादरान के यहाँ भी है, कुन्तु नबिय्यम व आदम बैन रूह वल जसद। या जैसा कि मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की रिवायात मौजूद हैं, मानिउल अखबार में जैसा कि मासूम की रिवायात और बिहारुल अनवार में कहीं फरमाया कि खिलकत आदम से 4000 साल पहले, 12000 साल पहले, 14000 साल पहले अल्लाह ने हमारे अनवार को खल्क फरमाया। तो बीबी इस तरफ इशारा कर रही है कि उस वक़्त मखलूक़ात अभी तक अदम में थी, पर्दे गैबत में थी, वजूद ही नहीं था कि पैगम्बर को अल्लाह ने मुंतखब भी किया और मबूस करने से पहले उनके नाम को कायनात और उस वक़्त लोगों के तक पहुँचाया। इल्म मिनल्लाहि ताला बिमाइलिल उमूर, क्यों कि अल्लाह को उस वक्त भी आने वाले उमूर पर आगाही थी। व इहाततन बिहवादिसिद दहूर, और आइंदा रूनमा होने वाले हर वाक़या पर इहाता था, हर हादसे पर अल्लाह गिरफ्त रखता था। व मारिफतन बिमवाक़िल मक़दूर, और तमाम मुक़द्दरात की जाए वक़ू की अल्लाह को शनाख्त थी। यहाँ इससे क्या मुराद है? तो उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह का इल्म मालूम के वजूद पर मौकूफ नहीं है, मालूमात के वजूद में आने से पहले भी अल्लाह को उनका इल्म था। इसलिए कि अल्लाह के इल्म के लिए ज़माना हायल नहीं हो सकता। उस आलिम का, उस आलिमुल गैब का इल्म ज़मानी नहीं है, उसके इल्म के लिए माजी और मुस्तकबिल यकसा है। और यही चीज़ हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाज़िल बलागा के खुतबा नंबर 9 में इरशाद फरमाई, आलिमुन इज़ला मालूमुन व रब्बुन इज़ला मरबूबुन व कादिरुन इज़ला मकदूरुन। वो तब भी आलिम था जब कोई मालूम ना था, वो तब भी कादिर था जब कोई मकदूर ना था, वो तब भी मरबूब रब था जब कोई मरबूब न था। यही मफहूम बीबी ने बयान फरमाया। फिर बीबी इरशाद फरमाती हैं, इब्ताअसल्लाहु इत्मामन लिअम्रे, अल्लाह ताला ने रसूल को अपने उमूर की तकमील के लिए मबूस फरमाया। व अज़ीमतन अला इम्ज़ाए हुक्म, और अपने दस्तूर के कतई इरादे को नाफिज करने के लिए मबूस फरमाया। व इन्फाज़न ले मकादीर हत्म, और अपनी हतमी मकदूरात को अमली शक्ल देने के लिए नबी को मबूस फरमाया। गोया कि यहाँ भी ये पता चलता है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से उमूर इलाही की तकमील हुई, अहकाम खुदाबंदी का निफाज हुआ और मकदूरात हतमी को अमली शक्ल आपकी बेसत से मिली। लेकिन जब पैगम्बर आज़म आए तो हालात क्या थे? बीवी फरमाती हैं,
اور یہاں زمانہ جاہلیت کی بھی عکاسی کر رہی ہیں اور بعثت نبی کے زمانہ کو بیان کر رہی ہیں۔ فرقن فی ادیانہا، لوگ اس وقت فرقوں میں بٹے ہوئے تھے۔ اکفن علی نیرانہا، کچھ اپنے آتش قدوں میں منہمک تھے۔ عابدتن لاوثانہا، کچھ بتوں کی پوجا پاٹ میں مصروف تھے۔ منکرتن للہ مع عرفانہا، اور معرفت خدا رکھنے کے باوجود اس کا انکار کر رہے تھے۔ ایک طرف بیوی نے بیان فرمایا یہود و نصارہ، ملحدین، زنادقہ، مختلف اس وقت جن نظریات اور ادیان و مذاہب کے ماننے والے موجود تھے ان کا ذکر کیا، اور ساتھ معرفت کے باوجود مخلوق اللہ کی منکر تھی۔ اس معرفت سے کیا مراد ہے؟ فطرت اللہ التی فاطر الناس علیہا، یا جیسے پیغمبر نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ، معرفت ہر فطرت جانتی ہے، وجدان اور عقل اور شعور جانتا ہے کہ ہر مصنوع کے لیے صانع کا ہونا ضروری ہے، لیکن اس ادراک کے باوجود اس وقت لوگ اپنے خالق کا انکار کر رہے تھے۔ اس بعثت کے نتیجے میں ہوا کیا؟ فَأَنَارَ اللَّهُ بِأَبِي مُحَمَّدٍ ظُلَمَهَا، پس اللہ نے میرے والد گرامی کے ذریعے اندھیروں کو اجالا کر دیا۔ یہاں اندھیرے سے مراد جہالت ہے۔ وَقَشَفَ عَنِ الْقُلُوبِ بُهَمَهَا، اور دلوں سے ابہام کو دور کر دیا۔ وَجَلَا عَنِ الْأَبْصَارِ غُمَمَهَا، اور اللہ نے ظلمت آشنا آنکھوں کو روشنی عطا فرمائی۔ میرے محترم سامعین، یہاں اگر ہم دیکھیں تو ظلمت، بوہم، غمم سے مراد کفر، شرک اور جہالت کے اندھیرے اور تاریکیاں ہیں، کیونکہ علم نور ہے اور جہالت اندھیرا ہے۔ پیغمبر اعظم نے لوگوں کو اس کی طرح متوجہ فرمایا۔ وقام فی الناس بالہدایہ، میرے بابا نے لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھایا۔ فانفذہم من الغوایہ، میرے بابا نے لوگوں کو گمراہیوں سے نجات دلائی۔ وبصرہم من العمایہ، میرے بابا اندھے پن سے لوگوں کو بینائی کی طرف کھینچ کے لائے۔ وہداہم الی الدین القویم، میرے بابا نے ان کو سچے اور اچھے دین کی طرف ان کی رہنمائی فرمائی۔ ودعاہم الی الطریق المستقیم، اور ایک صراط مستقیم کی طرف، سیدھے راستے کی طرف میرے بابا نے لوگوں کی رہنمائی فرمائی۔ ثم قبضہ اللہ الیہ، پھر وہ وقت آ گیا کہ اللہ نے میرے بابا کو اپنے پاس بلا لیا۔ قبض رأفت واختیار ورغبت وایثار، اور یہ کیسی واپسی تھی اللہ کی طرف؟ شوق و محبت اور اختیار و رغبت کے ساتھ، اور آخرت کی ترغیب و ترجیح کے ساتھ اللہ نے میرے بابا کو اپنے پاس بلا لیا۔ ہوا کیا؟ فمحمد من تعب هذه الدار فی راحت، اب میرے بابا دنیا کی تکلیفوں سے آزاد ہیں۔ قد حف بالملائکۃ الابرار، مقرب فرشتے ان کے گرد حلقہ بگوش ہیں۔ ورضوان الرب الغفار، میرے بابا رب غفار کی خوشنودی میں ہیں۔ ومجاورت الملک الجبار، اور خدا جبار کے سائے رحمت میں آسودہ حال ہیں۔ صلی اللہ علی نبیہ و امین، اللہ کی رحمت ہو ان کے نبی امین پر، اور اس نبی پر جو ساری مخلوقات وخیرتہ من الخلق وصفیہ، جو ساری مخلوقات سے منتخب اور پسندیدہ ہیں۔ والسلام علیہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے بابا پہ اللہ کا سلام ہو، اللہ کی رحمتیں ہوں اور آپ پر اللہ کی برکتیں ہوں۔ محترم سامعین، اس انداز میں بی بی نے اپنے بابا کی عظمت کو بھی بیان فرمایا، بعثت کے حالات کو بھی بیان فرمایا، اور آپ کی تبلیغ کے نتائج کو بھی بیان فرمایا۔ ان مختصر سطور میں پورے زمانہ نبوت کو، قبل از بعثت، بعد از بعثت اور اس کے اثرات تک کو بیان فرمایا۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ فصاحت و بلاغت کے یہ وہ نمونے ہیں کہ ایک ایک جملے میں کئی آیات و احادیث کا مفہوم موجود ہے۔ دعا ہے کریم اللہ ہمیں بروز معاشر جناب سیدہ کی شفاعت نصیب فرمائے، اور جناب سیدہ کے شفیع بابا کی شفاعت نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔